बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप सबका बहुत शुक्रिया कि आप लोग तो तशरीफ़ लाए। दूसरा माजरत कि आप लोगों को वेट करना पड़ा। काबीना की जो मीटिंग है वो ताख़ीर से काफ़ी लंबी हुई और उसके बाद एक और मीटिंग थी, तो हमने उसके बाद एक डिटेल ब्रीफिंग देनी थी क्योंकि एक बहुत इम्पॉर्टेंट आज काबीना के अंदर फैसले हुए। सबसे पहले काबीना की मीटिंग में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने काबीना को जो अभी हालिया उनके सऊदी अरेबिया के और यूएई के दौरे थे उसके बारे में तफसीलात बताईं। और पहली दफ़ा पाकिस्तान अपने दोस्त ममालिक के साथ जो हर मुश्किल वक्त में पाकिस्तान के साथ खड़े हुए हैं, वो पहली दफ़ा हम एक ऐसा स्ट्रेटिजिक प्लान लेकर उनके पास गए हैं कि जो प्रोजेक्ट ओरिएंटेड है, जो खाली पैसों या ग्रांट की एड के ऊपर मबनी नहीं बल्कि पाकिस्तान की आवाम के लिए प्रोजेक्ट्स, रोज़गार, रिलीफ का एक पूरा विजन है जो स्ट्रेटिजिक पार्टनरशिप्स के ज़रिए इन दोनों ममालिक के साथ शुरू किया जा रहा है, शराकतदारी से बराबरी की सतह पर। और उसके अंदर आपने देखा कि ईद वाले दिन यूएई से जो वफ़द आया, उनकी इकनॉमिक टीम थी, उनके जो वहाँ जो मीटिंग हुई उससे इन कंटिन्यूएशन था। तो उसके बारे में भी हमारी इकनॉमिक टीम, हमारी एनर्जी और पावर की टीम इस वक्त उस तमाम जो डॉक्यूमेंट है उस पर काम भी कर रहे हैं। उन पार्टनरशिप्स और उन मंसूबों के ऊपर बहुत जल्दी पाकिस्तान की आवाम के सामने एक पूरा ओवरव्यू दिया जाएगा कि कौन कौन से शोबों में कितने प्रोजेक्ट्स किस तरह सऊदी अरेबिया और यूएई के साथ मुकम्मल किए जाएंगे। दूसरा जी, बहुत ही एक इम्पॉर्टेंट एजेंडा था। फेडरल मिनिस्टर फॉर पावर खुर्रम दस्तगीर साहब भी यहाँ मौजूद हैं। इसके ऊपर एक कंप्लीट तफसीली ब्रीफिंग दी गई जिसके ऊपर वो आपको ब्रीफ भी करेंगे। इस वक्त एनर्जी की क्या सूरत हाल है मुल्क के अंदर, पिछले 4 साल क्या होता रहा है और जिसकी वजह से जो अब इस वक्त हुकूमत का प्लान है ना सिर्फ पाकिस्तान की आवाम को रिलीफ देने का बल्कि जो ट्रांसमिशन है और जो लोड शेडिंग है उसके ऊपर भी एक मुकम्मल जामिया हिकमत अमली काबीना को दी गई है, जिसमें एनर्जी मिक्स के मंसूबे हैं, जिसके अंदर कंजर्वेशन प्लान्स हैं, एनर्जी कंजर्वेशन पॉलिसी है। तो ये अभी आपको फेडरल मिनिस्टर जो हैं वो इसके ऊपर एक कंप्लीट जो काबीना को ब्रीफिंग दी है उसके बारे में ब्रीफ करेंगे। उसके साथ ही जो इम्पोर्टेंट चीज़ है गंदम की जो इस वक्त सूरत हाल है पाकिस्तान के अंदर, तो आपने देखा कि 4 साल जिस वक्त गंदम की काश्तकारी की जा रही थी उस वक्त ना कोई इंसेंटिव दिया गया बल्कि डीएपी की जो बोरी थी जो 2018 में 2600 थी और इस वक्त वो ना सिर्फ 10,000 रुपये की मिल रही है बल्कि मिल भी नहीं रही थी जिस वक्त ये काश्त गंदम की होनी थी। उसके अलावा कोई इंसेंटिव बेस्ड अप्रोच नहीं थी, तो जिसकी वजह से पिछले 4 साल की पॉलिसीज़ जो थी, जो गंदम की सिचुएशन है मुल्क के अंदर स्टॉक के हिसाब से, उसको देखते हुए काबीना ने आज 3 मिलियन जो मेट्रिक टन है उसकी गंदम की इंपोर्ट की इजाज़त दी है। लेकिन ये सिर्फ एक ख़ास मुद्दत के लिए है। इसके बाद इंशाअल्लाह 2018 में जिस तरह पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत ख़त्म हुई थी, मैं ये बताती चलूँ और आप लोगों के लिए इसको रिपोर्ट करना बहुत इम्पॉर्टेंट है कि उस वक़्त पाकिस्तान गंदम को एक्सपोर्ट कर रहा था। और इंशाअल्लाह जो इस वक्त विज़न है वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब का, उन्होंने हदायत जारी कर दी है फूड सिक्योरिटी के मिनिस्टर को कि फौरी तौर पर एक ऐसा प्लान कि जो अगले चंद माह के अंदर ऐसी सिचुएशन हो जाए और जो अगली काश्त की किस्त है उसके अंदर इंसेंटिव बेस्ड अप्रोच के साथ हम गंदम की पैदावार में ना सिर्फ इजाफा करें बल्कि हम उस सिचुएशन पर आ जाएं जो कि 2018 में एक्सपोर्ट पाकिस्तान कर रहा था। तो उस सिलसिले में बात हुई तफसीली तौर पर। और फिर कुछ जो तानियाती हैं वो मैं आपको बताती चलूँ कि जो ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड है उसकी ऊपर मोहम्मद मसूद साहब को डायरेक्टर तानियात करने की मंजूरी दी है, इंडस्ट्रियल एंड कमर्शियल रिलेशनशिप्स, और बतौर मेंबर बोर्ड तानियाती की मंजूरी दी गई है मोहम्मद मसूद साहब को। उसके अलावा रिटायर्ड एडमिरल सलमान इलियास साहब जो हैं उनको एमडी शिप यार्ड इंजीनियरिंग वर्क का हैं जो 1947 पासपोर्ट एक्ट के तहत एक से ज़्यादा गैर मुल्की पासपोर्ट जिनके पास भी है उनको मनसूख करने की मंजूरी दी है। और ना सिर्फ ये मंजूरी कि उनको मनसूख किया जाए बल्कि आइंदा इसको कैसे रोका जाए उसके ऊपर भी एक कंप्लीट हिकमत अमली जामिया बनाने की हदायत दी है जो चंद ही दिनों में फ़ाइनल होकर बता दी जाएगी। और आखिरी तारीख़ ये जो 2 पासपोर्ट्स हैं उसकी मनसूखी की आखिरी तारीख़ 31 दिसंबर 2022 मुकर्रर की गई है। तब तक जो जितना
جو پروسیجرل اور ایڈمنسٹریٹو کام ہے اس کو مکمل کرنے کی ہدایت کی گئی ہے۔ اس کے بعد یہ ای سی سی نے جو اقتصادی رابطہ کمیٹی 9 مئی کو جس کا اجلاس ہوا تھا، اس کی بھی ڈیسیجنز کی توثیق کی گئی ہے کہ جتنا رمضان پیکج میں آٹا اور چینی کا جو ریٹ وزیر اعظم کی ہدایت اور جو صوبوں کے ساتھ مل کے تعین کیا گیا تھا، جس کے اندر جو 20 کلو کا آٹے کا تھیلا ہے وہ 950 سے 800 روپے کیا گیا تھا، اور چینی جو ہے وہ 85 روپے کلو سے 70 روپے کلو کی گئی تھی۔ تو اس کو بھی کابینہ نے آج منظور کیا کہ یہ اسی ریٹ کے اوپر ان کو برقرار رکھا جائے، اور صوبوں کے ساتھ ہر روز کی بنیاد کے اوپر ایک کوآرڈینیشن کمیٹی ہے جو کہ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب اس کو خود چیئر کرتے ہیں، اور مانیٹرنگ میکنزم اس وقت ان پلیس ہے، جس سے ان ریٹس کے جس طرح رمضان کے دوران اس کو انشور کیا گیا ہے، تو انہی ریٹس کو انشور کیا جائے گا، اور جو پاکستان کی عوام کو ریلیف ہے اس کا زیادہ سے زیادہ پاس آن کرنے کا جو ہدایت جاری کی ہے وزیر اعظم صاحب نے۔ اس کے علاوہ جی جو ڈی جی آئی بی جو ہیں ان کو فواد اسد اللہ خان صاحب کو تعینات کرنے کی کابینہ نے منظوری دی ہے۔ اس کے علاوہ جو لیفٹیننٹ جنرل مزمل حسین صاحب ہیں جو وابڈا کے چیئرمین تھے، انہوں نے استعفیٰ دیا ہے، کابینہ نے اس کو آج منظور کر لیا ہے، اور جو ممبر فائنینس ہیں ان کو اس وقت ایڈیشنل چارج دیا گیا ہے جب تک ایک مکمل نہیں ہوتا پروسیس چیئرمین وابڈا کی تعیناتی کا، تو ان کو اس وقت ہم نے چارج دیا ہے۔ تو یہ تو تھے جو ایجنڈا آئٹمز آج کے کابینہ کے تھے۔ اس کے علاوہ جو پنجاب کے اندر اس وقت آئین شکنی ہو رہی ہے، اور 3 اپریل سے لے کر 11-12 اپریل تک کی جو قسط ہے اس کو عمران خان صاحب کی طرف سے دوبارہ دہرانے کی جو ایک سازش ہے، اور جو آئین پر حملہ، پارلیمان پر حملہ اور آئین شکنی کا جو ایک پورا تسلسل ہے وہ جاری ہے، اور آئین شکنی کر کے اس کے اوپر غنڈہ گردی بھی شامل ہے۔ اس کے اوپر آپ کو لاء منسٹر اعظم نذیر تارڑ صاحب جو ہیں ایک تفصیلی بریفنگ بھی دیں گے کابینہ کی طرف سے جو منظوری دی گئی ہے، اور جو دونوں وزراء میرے ساتھ اس وقت تشریف فرمائے، میں اعظم نذیر تارڑ صاحب کیونکہ ان کا نیشنل اسمبلی میں ایجنڈا ہے سیشن کے اندر، تو اگر وہ بریفنگ دیں، اس کے بعد پاور کے اوپر آپ کو فیڈرل منسٹر صاحب بریفنگ دیں گے۔ آپ ادھر آ جائیں۔ بہت شکریہ جی۔ آپ سب دوستوں کے سامنے صورتحال ہے۔ گزشتہ 6 ہفتوں 7 ہفتوں سے آئین پاکستان کے ساتھ کچھ آئینی عہدیداران جس طرح کا سلوک کر رہے ہیں، اور جس ڈٹائی کے ساتھ قانون اور آئین کی خلاف ورزیاں کی گئیں، اور اس میں پھر پاکستان کی اعلیٰ عدالتوں نے فیصلے جاری کیے جو کہ انپریسیڈنٹڈ ہے، کبھی اس طرح نہیں ہوا۔ حکومتیں تبدیل ہوتی ہیں، ٹرانزیشن ہوئی، کئی بارہا لوگوں نے ٹرانزیشن دیکھی، لیکن ایسی صورتحال پیدا کبھی نہیں ہوئی۔ بدقسمتی سے اس دفعہ ایک روش اپنا لی گئی ہے کہ ہر چیز جو ہے وہ قانون سے اور آئین سے ہٹ کے ہونی ہے۔ تو آج کابینہ نے گورنر پنجاب کے ایشو کے اوپر اسے ایکسٹرا آرڈنری بزنس میں لیا، اور اس پہ تمام جو سیاسی جماعتوں کی نمائندگی ہے کابینہ میں، بشمول پاکستان پیپلز پارٹی، جمعیت علماء اسلام، MQM پاکستان، BNP، ANP کے جتنے ساتھی تھے، تمام جماعتوں، مسلم لیگ نون کے ساتھیوں سمیت انہوں نے بڑی اس پہ سیر حاصل گفتگو کی، اور فیڈرل کیبنٹ نے صدر مملکت کا جو ڈیسیژن ہے کل کا، جس کے انہوں نے جو پرائم منسٹر کی آئینی ایڈوائس تھی آرٹیکل 101 اور آرٹیکل 48 آئین پاکستان کے تابع، اس پہ انہوں نے عمل نہیں کیا۔ اس پہ انہوں نے اپنے تحفظات کا اظہار کیا اور اس پریکٹس کو ڈس اپروو کیا۔ ساتھ ہی ساتھ کابینہ نے وزیر اعظم پاکستان میاں شہباز شریف صاحب کی بھیجی گئی جو ایڈوائس تھی فار ریموول آف گورنر پنجاب عمر سرفراز چیمہ، اس کی توثیق کی اور اس کو انہوں نے اپروو کیا، اور اس عزم کا اظہار کیا کہ آئین پاکستان کے تحت حاکمیت اللہ تعالیٰ کی ہے، اور جو ریاست پاکستان کے حکومتی اور ریاستی امور ہیں وہ عوام کے منتخب شدہ نمائندوں نے وزیر اعظم اور کابینہ کے تحت استعمال کرنے ہوتے ہیں۔ تو کابینہ نے آج یہ بات بالکل کلیئرٹی کے ساتھ کی
کہ کسی قسم کی جو ٹرانسگریشن ہے، کسی قسم کی جو مداخلت ہے، کسی قسم کی جو اختیارات کا جھکاؤ ہے، وہ قبول نہیں کیا جائے گا، اور کوئی آئینی عہدیدار جو ہے وہ اپنی حدود سے تجاوز نہ کرے، ملک کو کسی آئینی بحران کی طرف دانستہ دھکیلنے کی کوشش نہ کی جائے۔ اور اس پہ انہوں نے آج یہ بھی طے کیا کہ اس معاملے کے اوپر قومی اسمبلی میں آج ڈیبیٹ بھی ہوگی، اور جو تمام وہاں پہ جو جماعتیں ہیں جن کی ریپرزنٹیشن ہے قومی اسمبلی میں، وہ اس پہ اپنی رائے کا اظہار کریں، اور ایک قرارداد بھی انشاءاللہ العزیز وہاں پہ پیش ہونے جا رہی ہے۔ تو اس تناظر میں آج کابینہ نے وزیر اعظم صاحب کے جو فیصلہ جات ہیں آئین پاکستان کے تحت، ان کی نہ صرف توثیق کی بلکہ پنجاب اور مرکز میں خاص طور پہ گورنر پنجاب اور صدر مملکت نے جس طرح سے آئین کے حوالے سے اپنے اختیارات کا نہ صرف ناجائز استعمال کیا بلکہ آئین شکنی کے مرتکب ہوئے، اس پہ بھی اپنے تحفظات کا اظہار کیا، اور اس کے لیے جو آئندہ کا لائحہ عمل ہے اس کے لیے بھی مشاورت جو ہے وہ جاری ہے کہ کیا کیا سٹیپس لیے جا سکتے ہیں اس سلسلے میں۔ اس کے لیے قانونی اور سیاسی مشاورتی عمل جو ہے اس کا بھی آغاز کیا گیا ہے۔ بہت شکریہ جی۔ اس سے پہلے کہ میں فیڈرل منسٹر پاور کو دوں، میں ایک بات صرف بتا دوں، ایڈ کر دوں کہ وزیر اعظم نے جو چینی ہے اس کی ایکسپورٹ کے اوپر مکمل طور پر پابندی لگا دی ہے، اور وہ پابندی سٹاک پاکستان میں اس وقت چینی کا موجود ہے ڈیمانڈ کے مطابق، اور جو ڈیمانڈ اس وقت 16,000 ٹن ڈیلی کی ہے، اور اس کے برعکس جو اس وقت سٹاک موجود ہے 4,870 ٹنز جو کہ ہوتا ہے، اور جو کاشت ہماری اس وقت 2021-22 کا جو موجودہ کاشت تھی وہ 7.869 ٹنز کے حساب سے ہے۔ تو اس ڈیٹا سے ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ سفیشینٹ سٹاکس اس وقت موجود ہیں جو ڈیمانڈ کو ایڈریس کر سکتے ہیں۔ لیکن آپ نے دیکھا کہ پچھلے ادوار میں جب چینی کو ایکسپورٹ کیا گیا اس وقت آرٹیفیشل قلت کی گئی ملک کے اندر، اور اس چینی کی جو قیمت تھی وہ 52 روپے سے 120 روپے کلو تک گئی، اور پھر اس کو امپورٹ کیا گیا۔ اس دوران کے اندر جتنی چینی کی پرائس میں انکریز ہے وہ سارا کا سارا جو بوجھ ہے وہ پاکستان کی عوام کو دینا پڑا۔ لیکن اس وقت ملک کے اندر سفیشینٹ سٹاکس موجود ہیں، اور ابھی جو نئی کاشت کی سائیکل ہے وہ اپریل ٹو نومبر سٹارٹ ہو جائے گی، اور وہ والی چینی بھی سسٹم میں آ جائے گی۔ صرف اور صرف اس ایکسپورٹ پہ بین کا مقصد یہ ہے کہ جو پرائس ہے اس کو واپس پاکستان کی عوام کے لیے افورڈیبل کیا جائے، اور قریب اس کو جو ملک کے اندر جو پرائس ڈسکریمنیشن ہے اور ڈفرینسیشن اس کو بھی کم کیا جائے۔ اس لیے صوبے اس میں بہت امپورٹنٹ رول ادا کر رہے ہیں۔ تو یہ سٹاک سفیشینٹ موجود ہونے کے باوجود ایکسپورٹ کے اوپر مکمل بین کی ہدایت صرف اور صرف پاکستان کی عوام کو افورڈیبل اور سستی چینی دینے کا اقدام ہے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کی طرف سے۔ اب میں فیڈرل منسٹر خرم دستگیر صاحب سے کہوں گی کہ وہ ایک کابینہ کے اندر جو فیصلے ہوئے ہیں اس کے بارے میں بتائیں۔ بہت شکریہ جی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کابینہ میں آج وزارت توانائی کی جو عرضداشت تھی وہ یہ تھی کہ اگر ہم چاہتے ہیں کہ آنے والا جو اب موسم گرما جو ہر دن کے ساتھ شدید تر ہو رہا ہے، اس کے لیے اگر ہمیں لوڈ شیڈنگ کو محدود کرنا ہے تو ہمیں اضافی وسائل درکار ہوں گے۔ اس کی ہم نے آج درخواست کی ہے وزیر اعظم سے بھی اور کابینہ سے بھی، جس کا ہمیں امید ہے مثبت جواب متوقع ہے۔ کابینہ کو یہ بھی رپورٹ کیا میں نے کہ 31 مئی 2018 کو جس دن مسلم لیگ نون کی حکومت نے اپنی مدت مکمل کی، اس دن ملک میں لوڈ شیڈنگ صفر تھی، اور ملک میں طلب سے زیادہ جو سپلائی تھی بجلی کی وہ موجود تھی۔ لیکن 26 اپریل کو جس دن اس وزارت کی ذمہ داری مجھے سونپی گئی، اس دن پورے ملک میں 8 سے 12 گھنٹے تک کی لوڈ شیڈنگ جاری تھی، اور 7,104 میگا واٹ کی بجلی بنانے کی صلاحیت بند پڑی تھی، جس میں سے 5800 میگا واٹ جو ہے وہ صرف اس وجہ سے بند تھی کہ اس کے لیے ایندھن پچھلی حکومت نے حاصل نہیں کیا تھا۔ تو
یہ بڑا واضح نمبر ہے جس کے ساتھ جڑا ہوا ہے کہ 1300 میگا واٹ اس لیے بند تھا کہ وہ مرمت اور بحالی ہو رہی تھی. تو جو 4 سال کا عذاب عمرانی اس ملک پر مسلط رہا ہے اس کے بجلی کے حوالے سے اس کا ایک نمبر ہے اور وہ ہے 7104 میگا واٹ. یہ تھا عذاب جو اس بد انتظامی اور مافیا سرپرستی کے نتیجے میں اس ملک کے عوام بھگت رہے تھے. وزیر اعظم شہباز شریف جو ایک وسیع البنیاد جمہوری حکومت کی قیادت کر رہے ہیں انہوں نے عوام سے ایک عہد کیا تھا کہ وہ 1 مئی سے بجلی کی لوڈ شیڈنگ جو ہے اسے صفر کر دیا جائے گا. اللہ تعالیٰ کا بےحد کرم ہے کہ اس نے ہماری محنت قبول فرمائی اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے 1 مئی سے آج کے دن 10 مئی ہے ملک میں لوڈ شیڈنگ صفر ہے. آج چونکہ وقت کے ساتھ ساتھ جیسے گرمی بڑھ رہی ہے پاکستان میں جو پن بجلی ہے ہائیڈر الیکٹریسٹی اس کی چونکہ جنریشن بڑھ رہی ہے تو آج اللہ تعالیٰ کے کرم سے پاکستان کی جو بجلی کی پیداوار ہے وہ 22,634 میگا واٹ ہے. 3:45 بجے کا نمبر میں آپ کو دے رہا ہوں 1 گھنٹے 45 منٹ پہلے کا 22,634 میگا واٹ بجلی ہم پیدا کر رہے ہیں اور پورے ملک میں کہیں بھی لوڈ شیڈنگ نہیں ہے. یہاں جب میں نے یہ بڑی عاجزی سے یہ دعویٰ کیا کچھ دن پہلے کہ ہم نے لوڈ شیڈنگ صفر کر دی ہے تو ملک کے طول و عرض سے ہمارے بھائیوں اور بہنوں کی جن کی بھی ذمہ داری ہمارے اوپر ہے وہ آئی اور خاص طور پہ جو دیہی علاقے ہیں خیبر پختونخوا میں سندھ میں اور بلوچستان میں جنوبی پنجاب میں وہاں سے ہمارے بھائیوں نے بہنوں نے شکایت کی کہ آپ تو کہہ رہے ہیں صفر ہے لیکن یہ لوڈ شیڈنگ کیوں ہو رہی ہے. یہ آج وضاحت میں نے چونکہ کابینہ میں بھی ایک بڑی تعداد ان اراکین کی ہے جو ان دیہاتی علاقوں سے تعلق رکھتے ہیں جن کے مجھے پھر فون بھی آئے عید کی چھٹیوں کے دوران. تو کابینہ کو یہ ایکسپلین کیا گیا کہ پورے ملک کے جو فیڈر ہیں ان کو کیٹیگریز میں ڈیوائیڈ کیا گیا ہے اور 7 کیٹیگریز ہیں. پہلی کیٹیگری اے ہے جس میں جہاں لائن لاسز یا خسارہ جو ہے بلوں کی بازیابی وہ 10% میں اس میں جو کمی ہے وہ 10% سے زیادہ نہیں ہے وہ کیٹیگری اے ہے. اسی طرح کیٹیگری بی جو ہے وہ 20 ہے کیٹیگری سی 30 ہے. تو یہ جو ہم کہتے ہیں کہ جو صفر لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے اس کا مطلب ہے کہ جو پہلی 3 یا 4 کیٹیگریز ہیں فیڈرز کی ان میں کہیں بھی بجلی بند نہیں ہو رہی اور اگر کہیں ہوئی ہے تو وہ لوڈ شیڈنگ کی وجہ سے نہیں تھی کیونکہ ملک میں آج جیسا میں نے کہا 22,634 میگا واٹ کی پروڈکشن ہے اور کہیں بھی بجلی کی جو کمی نہیں ہے. لیکن جو زیادہ خسارے والے فیڈر ہیں یا جہاں سے بلوں کی بازیابی کم ہوتی ہے وہاں پوری بجلی ہونے کے باوجود ہمارا جو مالیاتی خسارہ ہے اس وقت پاور ڈویژن کا اس کو ایک خاص حد میں محدود کرنے کے لیے یہ لوڈ مینجمنٹ کی جاتی ہے جس سے ہمارے بھائیوں اور بہنوں کو یہ شکایت پیدا ہوئی ہے کہ جی آپ تو کہہ رہے ہیں کہ چلیں شہروں میں لوڈ شیڈنگ صفر ہے اسلام آباد میں صفر ہے لیکن ہمارے گاؤں میں یا ہمارے قصبے میں ابھی بھی لوڈ شیڈنگ جاری ہے. تو اس کے لیے پھر آج جب یہ سارا معاملہ کابینہ کے سامنے رکھا گیا بڑی تفصیلی اس پر بحث ہوئی تو وزیر اعظم نے ہدایات جاری کی ہیں کہ اگلے کچھ ہفتوں میں فوری طور پر ایک نئی پاور پالیسی تیار کی جائے جس کے تحت آنے والے جو کم از کم 10 سال ہیں ان کے لیے پاکستان میں جو ہمیں جنریشن بجلی پیدا کرنے کی صلاحیت مزید لگانی ہے اس کا ایک منطقی بنیاد پر اس کا فیصلہ ہو کہ کس قسم کی ہمیں جو ایندھن کے ذریعے ہمیں بجلی لگانی ہے. اس بار میں چونکہ کچھ کام کیا ہوا تھا تو میں نے رپورٹ کیا کہ اس وقت جو ہے اگر آپ قیمت کے لحاظ سے دیکھیں تو جو سورج سے بجلی بن رہی ہے سولر پاور اور ونڈ پاور وہ اس وقت کمپیریٹو ہے. کوئلہ جو 5 مہینے پہلے تک سب سے سستی بجلی فراہم کر رہا تھا اب وہ کمپیریٹو نہیں رہا اور وہاں اس میں بہت اس کی قیمت میں 3 سے 4 گنا اضافہ ہوا ہے پچھلے 5 ماہ میں جس کی وجہ سے ہمیں معاملہ تو آگے بڑھنے کا طریقہ جو ہے وہ یہی ہے کہ زیادہ سے زیادہ سولر پاور
اور ونڈ پاور اس کے ساتھ جڑا ہوا ہے. آف کورس جو ہائیڈل جنریشن ہے جو پانی کے ذریعے بجلی ہم بناتے ہیں. اور چوتھی اس کا جو آپ سمجھ ستون ہے وہ ہے جس کا آغاز مسلم لیگ نون نے اپنے دور میں کیا تھا کہ تھر کول سے جو ہمارا اپنے ذخائر ہیں اپنے ملک کے جو ہمیں باہر سے نہیں منگوانے پڑتے اس کا زیادہ سے زیادہ استعمال کیا جائے. تھر کول میں اس وقت بجلی بن رہی ہے اللہ کے کرم سے, اور بہت جلد کچھ اور پلانٹس جو ہیں جو 2018 یا اس سے پہلے سے بننے شروع ہوئے تھے ان کی پروڈکشن بھی اس سال ہم امید کر رہے ہیں کہ پچھلی حکومت نے جو سی پیک کو نقصان پہنچایا اس کے باوجود یہ کارخانے جو تھر کول کو استعمال کر رہے ہیں وہ آن لائن آئیں گے. اور ایک پروجیکٹ جو تھر کے بلاک 6 میں 1320 میگا واٹ پچھلی حکومت کی نالائکی کی وجہ سے یا بدنیتی کی وجہ سے اس پر فیصلہ نہیں ہو سکا تھا, اس کو بھی ہم اب اس کا آغاز کرنے جا رہے ہیں بہت جلد انشاءاللہ, اور وہ بھی کچھ سالوں میں اپنی پروڈکشن شروع کر دے گا. آج جو 22,634 میگا واٹ ہے محترم حضرات خواتین حضرات, اس میں نیوکلیئر پاور کے بھی میگا واٹس شامل ہیں جو کراچی میں ہم نے K3 اور K4 کے نام سے جو نیوکلیئر پلانٹس جو ہیں وہ لگانے شروع کیے تھے وہ پچھلے سالوں میں 1 سال پہلے اور 1.5 سال پہلے, وہ بھی ہم آن لائن آنا شروع ہو گئے. تو ان کی بجلی بھی اس میں جو 22,634 میگا واٹ آج پروڈیوس ہوا ہے اس میں یہ شامل ہے. جو اگلی ہدایت وزیر اعظم شہباز شریف نے کابینہ کے مشاورت کے بعد دی وہ یہ انہوں نے ہمیں ہدایت کی ہے کہ ملک کے شہری اور دیہی علاقوں میں توازن پیدا کیا جائے لوڈ شیڈنگ کے حوالے سے. یہ ایک چیلنج ہے بہت بڑا, لیکن انشاءاللہ ہم اس سے نمٹیں گے جس میں ہمیں جو گفتگو کرنی ہے اور جو ڈسکوز ہیں ہماری ڈسٹریبیوشن کمپنیز ان کے نظام میں بہتری لے کر آنی ہے. لیکن اوور آل ہماری تو یہی استدا تھی کہ اگر ہمیں 100 ارب روپیہ اضافی دیا جائے تو اگلے جو 4 سے 5 مہینے ہیں موسم گرما کے اس کے اندر ہم لوڈ شیڈنگ کو محدود کر سکتے ہیں. صفر کا لفظ جو ہے وہ زیادہ ایمبیشس ہے کیونکہ دیہاتی علاقوں میں جب نہیں ہوتا تو ہمارے بھائی اور بہنیں جو ہیں وہ پریشان ہوتے ہیں اور ناراض ہوتے ہیں. تو اس لیے ہماری کوشش یہی ہے کہ شہری اور دیہی علاقوں میں ایک توازن لا کے لوڈ شیڈنگ کا وہ ہم آگے بڑھیں, جس کے لیے پالیسی بھی ہم نے آج سے بنانا شروع کر دی ہے. اور انشاءاللہ ہمیں یہ وزیر اعظم کی طرف سے یقین دہانی کرائی گئی ہے, کابینہ بھی اس میں شامل ہے, کہ جو وسائل ہمیں چاہیے ہوں گے وہ انشاءاللہ فراہم کیے جائیں گے. وسائل جو ایندھن درکار تھا وہ میں بہت شکر گزار ہوں وزارت خزانہ کا اور وزارت پیٹرولیم کا کہ ان کے تعاون سے ہم نے آلریڈی جو ہے اب LNG کے جو لوڈز ہیں وہ خریدے ہیں کچھ, وہ بھی اس ہفتے ان میں سے پہلے جو سپلائی ہے وہ شروع ہو جائے گی. تو ہمیں جس طرح پہلے مئی کے 10 دن میں اللہ تعالیٰ کا خاص کرم ہوا ہے کہ ہم نے جو 8 گھنٹے اور 12 گھنٹے یہاں تک کہ اسلام آباد کے رہنے والے بھی کہتے ہیں اسلام آباد میں لوڈ شیڈنگ کہاں سے شروع ہو گئی, وہ ہم نے اس کو مکمل طور پر اس لوڈ شیڈنگ کو ختم کر کے یہ بات ثابت کی ہے کہ جو موجودہ وسیع البنیاد جمہوری حکومت ہے اس میں وہ صلاحیت ہے, اس میں وہ مہارت ہے اور اس میں محنت کا وہ جذبہ ہے اور عوام کے ساتھ کمٹمنٹ ہے کہ ہم یہ جو 26 اپریل کو لگتا تھا کہ 8 گھنٹے کی اور 12 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ خدا جانے کیسے ختم ہوگی, وہ ہم نے 4 دنوں میں اپنی محنت سے اس کو چالو کیا. اور جو ہم نے 2018 میں جس مشن کا آغاز کیا تھا پاکستان کو روشن کرنے کا, وہ محمد نواز شریف کا مشن آج بھی جاری ہے. اور اس میں اب مجھے بہت خوشی ہے کہ ہمارے جو کولیشن کے جو پارٹیز ہیں دوسری جن کا چاروں صوبوں سے تعلق ہے وہ اس میں شامل ہیں. ہم یہ پوری کوشش کر رہے ہیں کہ یہ لوڈ شیڈنگ کا جو دورانیہ ہے وہ آنے والے موسم گرما میں جولائی میں سب سے زیادہ ڈیمانڈ دیکھنے میں آتی ہے, وہ محدود رہے, اس میں شہری اور جو دیہی علاقے ان میں توازن رہے. اور انشاءاللہ جو اگلے 10 سال کی پالیسی ہے وہ بھی ہم بنانے جا رہے ہیں تاکہ ایک خاص منطقی اور عوام کی
फलाह के हवाले से उसकी बुनियाद पर मुस्तकबिल की पेशबंदी की जा सके। बहुत शुक्रिया। सदर मुमलकत ने खत लिखा है, जवाब दिया इमरान खान साहब के खत का, और वो मीडिया को जारी भी हुआ जवाब थोड़ी देर पहले। इसमें कहा गया है कि regime चेंज के हवाले से वाज़ेह शवाहद मौजूद हैं, लिहाजा जो है इस बात की तहकीकात की जाए और कमीशन बनाया जाए। और ये खत उसकी कॉपी जो है उन्होंने वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब को और चीफ जस्टिस को भेजी है। इस पर आपका कैसे जवाब देंगे? देखिए मोहतरम ख़वातीन व हज़रात, आइन के तहत सदर मुमलिकत वज़ीर आज़म की एडवाइस के पाबंद है और उसमें किसी किस्म का कोई इस्तिस्ना सदर को हासिल नहीं है कि ये एडवाइस उनको अच्छी लगती है तो वो उस पर अमल करेंगे। जो एडवाइस उनके सियासी जमात या उनके फ़ायदे से क्लैश कर रही है उसको वो एक्सेप्ट नहीं करेंगे। आइन उन्हें पाबंद करता है कि वो वज़ीर आज़म की एडवाइस पर अमल करें, और ये वो एडवाइस है जो 3 अप्रैल को चौधरी सरवर साहब जो उस वक्त गवर्नर पंजाब थे उनको उतारने के लिए सदर ने एक्सेप्ट की थी। ये वही एग्जैक्टली वही एडवाइस है, वही आइन की शिकें हैं जिसके तहत ये एडवाइस दी गई थी। तो सदर अगर वज़ीर आज़म की एडवाइस पर अमल नहीं करते, और उनके पास ये नहीं कि मेरा मिजाज अच्छे नहीं है आज, या जो है वो रजीम चेंज का लफ्ज़ कहीं आइन में दर्ज नहीं है, तो मैं बड़े अदब से अर्ज करूंगा कि सदर मुमलिकत जो है, अंग्रेजी का लफ्ज़ आइन के आर्टिकल 6 में दर्ज है, सबवर्ट कर रहे हैं कॉन्स्टिट्यूशन को, और काबीना ने यही आज इस पर अपनी वाज़ेह राय दी है कि अगर हमें मुल्क को आइन के मुताबिक चलाना है तो दिस सबवर्जन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, 4 अल्फाज हैं आपको पता आइन में दर्ज है, हेल्ड इन अबेयंस है, सस्पेंशन है, लेकिन ये जो सबवर्जन है इतनी वाज़ेह तौर पर सामने आई है जहां सदर के पास अब कोई जगह नहीं है कि वो ये कह सके कि मैंने क्यों वज़ीर आज़म की एडवाइस पर अमल नहीं किया। तो जब आइन वाज़ेह है, आइन में जो रास्ता है उसका तयन वाज़ेह है, तो फिर ठीक है खत लिखें और सबको लिखें, लेकिन हमें तो ये पूरी जो जद्दोजहद इमरान खान के फाशिज्म के खिलाफ की गई थी वो आइन की अमलदारी के लिए थी, और अगर आइन की वो शिक जो है वो चौधरी सरवर के मामले में ठीक है, लेकिन आज के गवर्नर के मामले में ठीक नहीं है। सदर के पास ये लीवे नहीं है, उनके पास कोई जगह नहीं है कि वो ये कह सकें कि उन्होंने ये फैसला क्यों किया। तो हमारी तो अभी भी ये तवक्को है कि ये मामला जिसके लिए अब एक कमीशन बनाया जा रहा है, जिसके TORs का तयन हो जाएगा बहुत जल्द, कि इसको देखा जाए कि भाई आइन के अंदर जो शिकें हैं, वज़ीर आज़म की जो अथॉरिटी है वो अथॉरिटी पाकिस्तान के अवाम से ली जा रही है, वो कोई अपनी खुद खड़े हो नहीं हो गए कि जी मुझे गवर्नर बदलने हैं। एक आइन है जो पूरी तरह इन ब्लैक एंड वाइट लिखा हुआ ये कहता है कि ये अथॉरिटी है। तो ये मामला मोहतरम ख़वातीन व हज़रात इंतहाई संजीदा है। ये कोई पार्टियों के दरमियान फुटबॉल नहीं खेला जा रहा, ये आइन की अमलदारी का मामला है। हम इसको इंतहाई संजीदगी से ले रहे हैं, काबीना ने इसको संजीदगी से लिया है, और संजीदगी से ही मतानत के साथ इस मामले को हम खुश असलूबी से हल करेंगे इंशाअल्लाह। दो सवाल हैं आपसे। एक तो ये खबर आ रही है कि वज़ीर आज़म साहब आज लंदन जा रहे हैं, तो बता दें उनका एजेंडा क्या है, कौन लोग साथ जा रहे हैं। दूसरा, आज कैबिनेट ने DGIB तैनात किए हैं फवाद असदुल्ला साहब। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पिछले 6 माह से उनके खिलाफ बड़े सीरियस किस्म के केसेस चल रहे हैं, गुलबर्ग ग्रीन हाउसिंग सोसाइटी के हवाले से। आज मुतलका वजारत ने जब समरी पेश की तो ये चीजें उनके सामने रखी गई है या नहीं रखी गई? सर आपसे आपने कहा आज जो सप्लाई है 22,600 है, 634 आखिरी 34 को ना भूलें। नहीं ऑनेस्टली हम तो एक मेगावाट इकट्ठा कर रहे हैं ना पाकिस्तान के अवाम के लिए। इसके साथ बता दें। दूसरा, चाइनीज कंपनी ने खत लिखा है कि उनके 3 खरब रुपए के बकाया जाता है, अगर वो नहीं दिए गए तो वो
जो अपने पावर प्लांट है वो बंद कर देंगे, तो उस पर क्या स्ट्रेटेजी है? सबसे पहले तो जी जो अभी खबर टीवी पे भी चल रही है और जो सियासी बेरोज़गार हैं वो उसके ऊपर दुकान लगाकर भी बैठे हुए हैं और सौदा अपना बेच रहे हैं, ये पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जो मेंबर्स हैं, जो पार्टी के लोग हैं, वो जा रहे हैं एक प्राइवेट विज़िट के ऊपर मिलने अपने कायद मोहम्मद नवाज शरीफ साहब को, और शहबाज शरीफ साहब भी जा रहे हैं, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब, और ये मुशावरत का सिलसिला पार्टीज़ के अंदर एक कोई अनयूजुअल चीज़ नहीं है, लेकिन जो बेरोज़गार सियासी यतीम ये बातें कर रहे हैं उनकी पार्टी में क्योंकि ये मुशावरत का सिलसिला नहीं होता और वहाँ एक शख्स की ज़िद, तकब्बुर और फैसला साजी के ज़रिए पूरी पार्टी और उसी हुक्म के ज़रिए यहाँ मुल्क के अंदर आइन शिकनी भी हुई, वो तमाशा लगाया गया जो पंजाब में दोबारा हो रहा है। तो ये इसमें कोई इतनी बड़ी बात नहीं है, लेकिन जिनके पास आज कुछ कहने को नहीं है, कोई कारकर्दगी दिखाने को नहीं है, किसी किस्म का पाकिस्तान की आवाम को 4 साल रिलीफ दिया हो वो बताने को नहीं है, सिर्फ झूठा एक बयानिया जो बैरून मुल्क साजिश के अलावा, तो अब उनको एक टॉपिक मिल गया। लेकिन मैं ये ज़रूर बताना चाहती हूँ कि ये मुस्लिम लीग नून का डेलीगेशन है, पार्टी डेलीगेशन जा रहा है कायद मोहम्मद नवाज शरीफ साहब को मिलने। मुशावरती अमल है, मुशावरती सिलसिला पार्टियों के अंदर और मुस्लिम लीग नून के अंदर ख़ास तौर पर यह सिलसिला जारी रहता है। इसके अलावा अब मैंने जैसे पहले कहा कि बग़ैर वजह के तनकीद जो है वो मकसद है तो उसको जारी रखें। हम वो करेंगे जो पाकिस्तान की आवाम के लिए बेहतर होगा और जो पाकिस्तान की आवाम के हक़ में बेहतर होगा। जी आईबी का प्रोफाइल जो आपको मैंने पहले बताया कि तानियाती हुई है, वो बिल्कुल इन सब चीज़ों को देख कर रखा जाता है, क्योंकि जब तक कोई कैटेगोरिक इल्ज़ाम साबित ना हो जाए, ये रविश हमने 4 साल भी देखी है, तो इन तमाम चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए ही होता है। जी चाइनीज़ हम जो हमारी कमिटमेंट्स हैं पावर सेक्टर की, इसीलिए ये पावर सेक्टर जो है वो सिर्फ वजारत बिजली नहीं है, ये एक तकोन है जिसमें एक कोने में वजारत बिजली है, एक कोने में वजारत पेट्रोलियम है, और तीसरी जो कोना है वो सबसे अहम है, कॉर्नर स्टोन है, वो वजारत ख़जाना है। तो हमने मुस्तकिल तौर पर, इसलिए आज काबीना के सामने खुलकर ये बात की गई कि बल्कि अगर मैं आपके साथ शेयर कर देता हूं कि हमारी जो आज वजारत जो की तरफ से जो प्रेजेंटेशन थी काबीना को, उसका उन्वान था पावर सेक्टर अ मेस, यानी वहां एक बहुत बड़ा आप उसे घुमसान कह लें, एक गुंजलक मामला है जिसमें हमने डील करना है, जिसमें चाइनीज कंपनी। तो हमारी तो पूरी कोशिश है कि 30 जून से पहले ये जो हमारे जितने भी ड्यूज़ हैं वो, इसीलिए हम वजारत ख़जाना के साथ मुस्तकिल राब्ते में हैं। 2 दफ़ा मैं जा भी चुका हूं और जाता रहूंगा, क्योंकि हमने ये मामला हल करना है, और ये जो तमाम चाइनीज़ कंपनी जहां भी हमारे ड्यूज़ हैं हम उसे क्लियर करना चाहते हैं। ये एक मालियाती चैलेंज है, और जहां हमने जो कंट्रीब्यूशन करनी है वो यही है कि डिस्कोज से, जो हमारी डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज हैं, उनसे मैक्सिमम रिकवरी जो है उसका आगाज करें। 2 डिस्कोज में मैं ऑलरेडी जा चुका हूं, और तमाम का विजिट करके उन पर ये बात वाज़े करेंगे कि अब काम किए बगैर चारा नहीं है, रिकवरी इंप्रूव करनी पड़ेगी, ताकि हम ये तमाम जो हमारे ड्यूज हैं वो उनको देकर तो पावर सेक्टर में एक तवाजुन और तसलसल लेकर आना है, ताकि ये जो अप एंड डाउन है कि अभी 8 घंटे की लोड शेडिंग हुई है, अब हमारी गवर्नमेंट आई तो 8 घंटे की लोड शेडिंग खत्म कर दी है, फिर कुछ देर, ये जो तसलसल और तवाजुन है ये हमारा मकसद है। और उसका वजह यही है कि लोगों को, पाकिस्तानियों को अपने घरों में भी कुछ सुकून मिले, लेकिन साथ ही हमारी जो इंडस्ट्री है, जो लोग इंडस्ट्री लगाना चाहते हैं, उनको भी ये एक तसल्ली हो कि पाकिस्तान में अल्लाह ताला के करम से सफिशिएंट वाफिर बिजली मौजूद है। जब भी कोई खत लिखते हैं जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट के खिलाफ, वह भी इनको रेफरेंस देते हैं, और जब गवर्नर की जरूरी होती है तो उसमें भी आर्टिकल का कोई हवाला देते हैं। क्या आपके पास कोई इम्पीचमेंट के अलावा कोई आईनी रास्ता है या सदर मुल्क के खिलाफ कोई कार्रवाई की जा सकती है?
देखिए, इसके ऊपर आज काबीना में बड़ी ही तफसीली मुशावरत हुई है, क्योंकि जिस किस्म की मैंने पहले कहा कि आइन शिकनी 3 अप्रैल से लेकर 11 अप्रैल को देखी और एक शख्स के हुक्म के ऊपर सदर, डिप्टी स्पीकर, स्पीकर, गवर्नर पंजाब, ये तमाम कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशंस हैं और इनके आइनी इख्तियारात का नाजायज़ इस्तेमाल पाकिस्तान की जो आइन है उसके ऊपर हमला है और ये आइन शिकनी जो है इसको किसी तरह भी बर्दाश्त नहीं किया जा सकता। और एक तो आइन शिकनी, ऊपर से गुंडागर्दी, तो इसके ऊपर एक तफसीली मुशावरत है। वजारत कानून को भी ये हदायत जारी कर दी गई है कि इसका किस तरह ऐसा सदेबाब किया जाए कि आइंदा कोई जुर्रत न करे आइन को ऊपर इस तरह हमला करने का। मैडम, ये बताइएगा कि हाई कोर्ट ने आज कहा है कि जो SAPM है हनीफ अब्बासी साहब के खिलाफ जो चीफ रशीद साहब ने दरखास्त दायर की है उसके ऊपर कहा है कि जो प्राइम मिनिस्टर है शहबाज शरीफ वो नजरसानी करे। एक तो ये बताएं क्या अदालती इस तरह का कोई हुक्म होगा उसको माना जाएगा, दूसरा महंगाई के हवाले से क्या इकदाम किए जा रहे हैं जो दिन ब दिन इजाफा हो रहा है? जी, इसके ऊपर नोटिस जारी कर दिया इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने और वफाकी हुकूमत उस नोटिस के जवाब में अपना जवाब हाई कोर्ट में जमा कराएगी इंशाल्लाह। हनीफ अब्बासी साहब बेल के ऊपर हैं और नोटिस एक कंप्लीट उसके सियाको सबाक को रखते हुए एक नोटिस का जवाब इस वक्त तैयार किया जा रहा है और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इंशाल्लाह पेश किया जाएगा। और महंगाई की जो आपने बात की है, पिछले 3 हफ्ते में अगर आप देखें तो रमज़ान के दौरान भी और अब भी जिस किस्म की जो 3 कमोडिटीज़ के ऊपर एक मॉनिटरिंग मेकनिज़म वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने बनाया हुआ है, जिसमें चीनी, आटा, घी और जो इसकी तफसील लंबी है और उसको पहली दफ़ा सूबों के साथ, क्योंकि पहला शख्स तकब्बुर और अना के उस घुमंड में इतना ज़्यादा फंसा हुआ था कि वो सूबों से बात करना भी अपनी तौहीन समझता था वफाक की इकाइयों के साथ, और एक बिखरा हुआ सिस्टम था गवर्नेंस का भी। उन सब को पहले इकट्ठा किया सिर्फ पहले हफ्ते के अंदर, क्योंकि उस वक्त रमज़ान था और आपने देखा कि किस तरह वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने इसको खुद मॉनिटर करते हुए इन कमोडिटीज़ की चीज़ों के ऊपर एक कंप्लीट मॉनिटरिंग मेकनिज़म किया और उसके बाद इंश्योर किया कि जो प्राइसेस दी गई हैं सूबे भी और वफाक में भी उसको किस तरह मॉनिटर करें और वो पाकिस्तान की आवाम को रिलीफ मिले। इंशाअल्लाह आप देखेंगे कि इन तमाम मुश्किल हालात के बावजूद जो इस वक्त पाकिस्तान की खुशकिस्मती है कि कोएलिशन गवर्नमेंट के ज़रिए तमाम सूबे इस वक्त रिप्रेजेंट करते हैं काबीना को और कोएलिशन पार्टनर्स भी तमाम वफाक की इकाइयों को रिप्रेजेंट करते हैं और उनको देखते हुए बहुत जल्द एक के बाद दूसरी खुशखबरी मिलेगी। वज़ीर आज़म खुद इन तमाम हालात का जायज़ा कौम के सामने बहुत जल्द कौम से खिताब की सूरत में पेश करेंगे और ऐसे रिफॉर्म पैकेजेस जो सिमट दुरुस्त करेंगे, ना सिर्फ ये कि पिछली हुकूमत का अमाल नामा क्या है, जो 4 साल यहाँ मातम होता रहा कि पिछली हुकूमत क्या करके गई है, जबकि पिछली हुकूमत आपको डिमांड के मुताबिक बिजली देकर गई थी, महंगाई को 3% पर करके गई थी, CPEC दे के गई थी। ये वो तमाम इनिशिएटिव्स थे जो पिछली हुकूमत ने आपको दिए थे। ना सिर्फ आपने उनका बेड़ा गर्क किया बल्कि आपने दोनों हाथों से कार्टल्स और माफियाज के जरिए पाकिस्तान की आवाम को लूटा। अगर आपके पास एक धेले की और एक ईंट दिखाने की भी कारकर्दगी होती तो आज वो झूठा साजिशी खत लहराने की बजाय आप पाकिस्तान की आवाम को ये बता सकते कि हमने पाकिस्तान की आवाम के लिए कितनी महंगाई कम की है, कितना रोजगार दिया है, कितने मंसूबे लगाए हैं, कितने अस्पताल बनाए हैं, कितने स्कूल बनाए हैं, कितने मेगावाट बिजली बनाई है। लेकिन कारकर्दगी का सफ़ा क्योंकि खाली है इसलिए आप एक झूठा खत लहरा रहे हैं। लेकिन ये तमाम बातें पाकिस्तान की आवाम भी जानती है और बहुत जल्द वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब कौम से खिताब के ज़रिए ये तमाम हक़ाइक़ भी सामने रखेंगे। इसके साथ साथ इसका सदेबाब भी और आइंदा जो सिमत है उसको पाकिस्तान की आवाम की तरक्की, खुशहाली, रोज़गार और महंगाई में कमी के जो रिफॉर्म्स हैं वो पाकिस्तान की आवाम को बताएंगे। अभी मैडम, हाँ जी, जब से आप वफाकी वज़ीर इत्तलात बनी है मैं तो आपकी पहले कॉन्फ्रेंस में आया हूँ, लेकिन मैं जो सुन रहे हैं आप साथियों की फलाह बहबूद के वादे कर रही हैं, दावे कर रही हैं। आज इस हॉल में नवाए वक्त ग्रुप के मुतासरीन बैठे हुए, उनको पिछले कोई 2-2 साल से जो है वो पैसे नहीं मिले। मैं ये चाहूँगा कि आप नवाए वक्त ग्रुप और इन साथियों के दरमियान, इन वर्कर्स के दरमियान कोई ऐसा पैचअप कराएं कि इनको रिलीफ मिल सके। देखिए ना तो नंबर 2 सेकंड पार्ट बारी बारी कर लें, बारी बारी। सेकंड पार्ट मैडम,
अभी इन्होंने बात की आईसीटी के हवाले से तस्वीर साहब ने, क्या डॉक्टर आरफ अलवी जो सूबे पाकिस्तान है उनके मुआवजे के बारे में भी गवर्नमेंट सोच रही है? थैंक यू। आप भी सवाल ले लें, आप भी ले लें। हाँ जी, और फिर मैडम का भी ले लें। हाँ जी। आप समझते हैं कि कैसे वक्त में डेमोक्रेसी भी है, डायलॉग की जरूरत है इसको? जी आप भी मैडम कर लें। जी मैम, थैंक यू वेरी मच मैम। मैं तो बहुत सीनियर जनरल इफ यू नो मी वेरी वेल मैम। मेरा सिर्फ ये गुजारिश है, मेरी शिकायत है कि इलेक्ट्रॉनिक मीडिया आपसे डायरेक्ट मिलता है एंकर पर्सन वगैरह। तो मैं 28 साल मुझे जर्नलिज्म में हो गए, तो हम लोगों को प्रिंट मीडिया बिल्कुल इग्नोर होता है, आप लोगों के सामने नहीं आ पाता, तो हमारी कंप्लेंट्स जो है वो वैसे ही रह जाती हैं। तो 2.5 साल इतने बुरे गुजरे, हम इस बिल्डिंग में नहीं आए ड्यू टू मेनी पर्सन। सिर्फ ये योग सुहेल अली खान इतना बुरा नहीं था जितने बाकी लोगों ने किया हमारे साथ, और हमें कुछ भी नहीं हुआ, तो सब पीआई को जानते हैं। मैं सिर्फ आपसे इतना गुजारिश करना चाहती हूँ कि आप मेरे ख्याल में आपसे आज लंदन जा रही, तो मुझे आप एक मीटिंग का टाइम दे दीजिए, ये मेरा काम है। मैं जी पहले तो सवाल आपने जो किया नवाए वक्त से रिलेटेड, और आपने ये बात की, मेरी जॉइंट एक्शन कमेटी के साथ एक तफसीली मुलाकात हो चुकी है। आप भी जानते हैं उसके अंदर हमने ये जो सैलरी इश्यूज़ हैं, ड्यूज़ के इश्यूज़ हैं, इन सब के ऊपर तफसीली बात की है। और हम भी एक ऐसा रिफॉर्म यहाँ ला रहे हैं पीआईडी के अंदर भी कि जो जब भी कोई अदारा बिलिंग दे तो उसकी एक महदूद मुद्दत के अंदर उसके ड्यूज़ क्लियर कर दिए जाएं, ताकि आप लोगों का भी सिलसिला है जो वो जारी रहे। दूसरी आपने मैडम बात की, मैं 2 दिन, एक मिनट जी, 1 मिनट, 2 दिन जो है पीआईडी में आके बैठती हूँ। कोई इलेक्ट्रॉनिक मीडिया और प्रिंट मीडिया की कदगन नहीं है, आप जब चाहें मुझे मेरे ऑफिस में डायरेक्टली आके मिल सकती हैं। तीसरा, मैडम हमने 2 दशक तक मुजाहरे किए हैं, लेकिन जब घर के बाद मुजाहरे का ऐलान किया तो उसके बाद उसने हमारे खिलाफ केस कर दिया। अब वक्त जो है वो टाइम नहीं रहा हमारे पास। मैडम लोग खुदकुशी पे पढ़ा रहे हैं, लोग फोत हो गए हैं। बराए मेरे बानी लंदन जाने से पहले आप एक कमेटी बना दें, बेटा किसी की सादत करो, हमारी बात में वक्त जो मुतासिन है वो मैडम नरवीजा के इतने मुजालम का शिकार हैं कि वो भूखे मरने के ऊपर आ गए। लिटरली जॉनसन का बुरा हाल है उसके ऊपर। जी बिल्कुल मुझे इस बात का पता भी है, और जो पिछले 4 साल में डिफरेंट प्रोविंसेस के लिए डिफरेंट जो जर्नलिस्ट हैं उनकी माशी सूरत हाल भी, वर्कर जर्नलिस्ट जो वर्किंग जर्नलिस्ट हैं, जो कैमरा मैन हैं, जो रिपोर्टर्स हैं, उनके जो हालात हैं मैं उनसे बखूबी वाकिफ़ हूँ, जो 4 साल होता रहा। मैं खुद इस चीज़ को देख रही हूँ। कमेटी बनाने का मतलब है कि इसको आप छोड़ दें, मैं खुद इसको मॉनिटर भी कर रही हूँ, और इंशाल्लाह तमाम ओनर्स के साथ मिलकर एक ऐसी स्ट्रैटेजी ज़रूर बनाएंगे कि कोई सहाफ़ी किसी भी किस्म के जुल्म का शिकार ना हो। जी मैंने आपको पहले कह दिया कि कानूनी मुशावरत के लिए काबीना ने हदायत दे दी, और बहुत ही जल्द इस पर हम फैसला करेंगे। जी उसके ऊपर एनसीओसी को फौरी तौर पर आज रिवाइव करने के लिए वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने ऑर्डर दे दिया है, और कल उसकी जो शहबाज शरीफ साहब का 2 दिन का दौरा है, उसके फौरी बाद पहली मीटिंग जो है वो एनसीओसी के ऊपर भी है, और हेल्थ मिनिस्ट्री को भी हदायत जारी कर दी है कि फौरी तौर पर जो वेरिएंट नया आया है उसका एक तो सदेबाब भी किया जाए, और उसको मॉनिटर किया जी उसको मॉनिटर किया जाए, और जो उसके हेड हैं उसका भी ऐलान बहुत जल्द हो जाए। ये तो समझ आ गई ABC, जहाँ 10 से 12 फीडर्स की कैटेगरी अभी जो 10 से 12 घंटे अभी भी जहाँ लोड शेडिंग हो रही है उनका क्या मतलब और जो आपके जो लोड शेडिंग के जो आपने जो अपने चोरी के बताया, मैंने आपको बताया जी। देखिए मैं यही मेरी अर्ज है कि जब हम कहते हैं कि वो जीरो का लफ्ज है, हम उसको इस्तेमाल नहीं करना चाहते। जीरो जो कैटेगरी A, B, C है वहां जीरो है, यानी 30% से कम जहां खसारा है या बिल रिकवर नहीं होते वहां लोड शेडिंग नहीं, आज के दिन तक लोड शेडिंग नहीं हो रही। उसके ज्यादा जहां खसारा ज्यादा है 50%, 60%, 80%, वहां आज भी वो लोड मैनेजमेंट जारी है, और वो एक अलहदा डिमांड है हमारे सिस्टम के ऊपर जिसको हम मैनेज करते हैं, और वो मुस्तकिल एक मैनेजमेंट का अलहदा मैकेनिज्म है। इसीलिए कहा गया कि इसमें तवाज़ुन लाया जाए कि ठीक है वहां से हमें खसारा है, वहां से हमें बिल्स नहीं मिलते उन देही इलाकों से, लेकिन एक तवाज़ुन पूरा करके एसेंशली, इसीलिए मैंने कहा कि हमें जीरो से पीछे हटकर
बहुत सारी लोड शेडिंग जो इस वक्त देही इलाकों में हो रही है, अगर हमें तवाज़ुन करना है तो फिर शहरों में वो आएगी और हमें उसका सामना करना पड़ेगा। लेकिन बहरहाल हम इसको बिल्कुल लिमिट कर रहे हैं।